Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Welcome to Shaheen Leaders Academy. Dear students and my viewers, I shall request to the new viewers to subscribe our channel Shaheen Leaders Academy. And dear students, जैसा कि आपके सामने हम एक वीडियो बना चुके हैं जिसका पार्ट 1 था इंटेलिजेंस टेस्ट का। अब हम इसको वीडियो 3 की सूरत में बना रहे हैं जो कि पार्ट 2 है उसी वीडियो नंबर 2 का, और जिसमें हम टेस्ट नंबर 2 है इंटेलिजेंस का, उसका हमने पार्ट 1 बना दिया था। अब उसी का जो पार्ट 2 है वो हम वीडियो 3 की सूरत में पर्सनैलिटी टेस्ट नंबर 3 की सूरत में आपके सामने बना रहे हैं। तो मैं ये सबसे ज़्यादा गुजारिश करता हूँ अपने न्यू व्यूअर्स से कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हमारी एकेडमी शाहीन लीडर्स एकेडमी जो कि रावलपिंडी में वाक़ है, इसमें आके आप ज़रूर दाखिला लें और अपने मुस्तकबिल को ताबनाक बनाएं। इंशाल्लाह हमारी जो फैकल्टी है वो रिटायर्ड फ्रॉम पाकिस्तान एयर फोर्स एजुकेशन ब्रांच से और अदर ब्रांचेस से भी रिटायर्ड लोग हैं जो कि इस फैकल्टी में काम कर रहे हैं, और इंशाल्लाह ताला अज़ीज़ आपको बहुत ज़्यादा मुफीद मालूमात मिलेंगी और जो एक्यूरेट टेस्ट हैं और उनको जो करने का तरीक़ाकार है वो भी ज़रूर आपको बताया जाएगा। मोस्ट वेलकम टू पर्सनैलिटी टेस्ट नंबर 2 पार्ट 2। चूँकि डियर स्टूडेंट्स ये जो वीडियो है स्पेशली हमने पर्सनैलिटी टेस्ट के ऊपर बनाई है। आजकल एयरमैन की इंडक्शन शुरू है पाकिस्तान एयर फोर्स में, और एयर वुमेन भी बढ़ चढ़ कर इस इम्तिहान के अंदर हिस्सा ले रही हैं। तो ऐसे तमाम तलबा व तालिबात, अज़ीज़ तालिबात और तलबा के लिए ये वीडियो बनाई जा रही है पर्सनैलिटी टेस्ट नंबर 3 पार्ट 2। मोस्ट वेलकम टू दिस टेस्ट एंड इट्स क्वेश्चन नंबर 59। डियर स्टूडेंट्स, अगर आप गौर से देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर रूबी का ताल्लुक रेड से है और सेफायर का ताल्लुक किसके साथ होगा। अब देखें डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि रूबी है क्या चीज़। रूबी किस चीज़ का नाम है? रूबी एक याकूत रब्बानी, ठीक है जी, सुर्ख रंग का याकूत रब्बानी। ये एक ऐसा याकूत है जो लोग अपने हाथों में पहनते हैं, एक पत्थर है, ठीक है जी, बहुत कीमती पत्थर है जिसका जिक्र कुरान मजीद के अंदर भी है, ठीक है जनाब। ये याकूती जो रब्बानी है इस पत्थर को कहते हैं रूबी, और इसका बिल्कुल जो सुर्ख कलर होता है, रेड कलर की मानंद, और एक टाइप का एक नमूना होता है। इसको एक और जो उर्दू ज़बान है उसमें इसको लाल भी कहा जाता है, लाम एन लाल, ठीक है जी। रूबी का जो ताल्लुक है वो रेड कलर के साथ है, यानी रूबी रेड होती है। अब ये बताइए सेफायर, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि सेफायर है क्या। सेफायर कहते हैं नीलम को। किसे कहते हैं जी? बिल्कुल नीले रंग का पत्थर, नीलम, बिल्कुल ब्लू कलर के अंदर एक ऐसा पत्थर जिसे गहरा नीला भी कह सकते हैं। ये एक बहुत कीमती पत्थर है और इसको आप याकूत का नाम भी दे सकते हैं। लिहाजा चूँकि नीलम होने की बदौलत इसका जो रिलेशन बनता है वो ऑप्शन नंबर ए के साथ बनता है, ब्लू के साथ बनता है। हमारे इस सवाल का जो दुरुस्त जवाब है वो है ऑप्शन नंबर ए, ब्लू कलर ऑफ सैफायर्स। उम्मीद है स्टूडेंट्स आपको समझ आ गया हो। लेट्स प्रोसीड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। दूसरे सवाल में देखें तो एक कोच है, मुसाफिर कोच है जनाब, जिसमें 22 मुसाफिर सफ़र कर सकते हैं, और अब कहते हैं जी 199 मुसाफिर हैं, ठीक है जनाब। 199 मुसाफिर को आप कितनी कोचेज़ में ट्रैवल करवा सकते हैं? तो बड़ी सिंपल सी बात है डियर स्टूडेंट्स, आप ऐसा करें, इस 199 को आप डिवाइड कर लें 22 के ऊपर, ठीक है जी। तो 22 को अगर आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं तकरीबन 9 के साथ, अगर आप मल्टीप्लाई करें 9 2 18, एक आ गया कैरी, 9 2 18, एक आ गया कैरी, ठीक है जी। ये 198 बनता है और ये एक मुसाफिर यहाँ बैठा हुआ है, ठीक है। तो लिहाजा कोशिश करें कि एक जो मुसाफिर कम पड़ता है आपका, ठीक है जी, यानी कि आपने इसको जब 9 दफ़ा ज़रब दी, इसके ऊपर डिवाइड किया, तो आपके पास जो सम आई है वो 198 आई है, और आखिर पे आपके पास ये एक बचता है। तो आप इसमें बाकी जो 8 गाड़ियाँ हैं उसमें आप 22-22 मुसाफिर सफ़र करवाएँ, और एक गाड़ी में आप एक मुसाफिर कम भी आप सफ़र करवा सकते हैं।
इस तरीके से, यानी कि 21 आप उसमें ट्रैवल करवा सकते हैं। अल्टीमेटली आपकी जो रिक्वायरमेंट है, ठीक है जी, 199 मुसाफिरों को ले जाने के लिए 9 बसों की रिक्वायरमेंट है, जिसकी मदद से आपका ये जो इशू है ये रिज़ॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्या आप अपने मसलक का लिटरेचर मुफ्त तकसीम करना पसंद करेंगे? देखें जी, आप यहाँ सिविल सेटअप के अंदर हो या एक मिलिट्री सेटअप के अंदर हो, इस तरह आपको अपने मसलक का प्रचार करने के लिए किसी किस्म का कोई लिटरेचर आप अंदर, जो मिलिट्री की जो अकोमोडेशन हैं, जो वहाँ पे रहने वाले जितने रेजिडेंट्स हैं सर्विंग, या उनके आप कह सकते हैं डिपेंडेंट हैं, उनके दरमियान में आप ये लिटरेचर बिल्कुल जो है तक़सीम नहीं कर सकते, ठीक है जी, और लिहाजा आप इसको नामुत्तफ़िक कहें। अगर अगर एक दूसरे मसलक का लड़का आपके साथ पढ़ता है तो आप क्या करेंगे? जी, कुछ नहीं करूँगा, उसके साथ नहीं बोलूँगा, बातचीत करूँगा, पढ़ाई में मदद करूँगा, ठीक है? किसी दूसरे मसलक का लड़का है तो आप उसको ज़रूर हेल्प आउट करें। आपको किसी फ़रोई इख्तिलाफ़ के अंदर बिल्कुल भी नहीं पड़ना चाहिए, या मसलकी जो इख्तिलाफ़ात हैं इसके अंदर आपको नहीं जाना चाहिए, और खुले दिल के साथ उसकी मदद करें पढ़ाई के अंदर। टेलीफ़ोन किसने ईजाद किया? डियर स्टूडेंट, ये बड़ा ही आसान सा एक सवाल है, आपकी अटेंशन को दूसरी तरफ डाइवर्ट करने के लिए टेलीफ़ोन ग्राहम बेल ने ईजाद किया था। अगर एक मज़दूर 3 घंटों में 24 गाड़ियाँ धोता है, ठीक है जनाब, 24 घंटों में एक मज़दूर जो है, सॉरी 3 घंटों में एक मज़दूर आपकी 5 गाड़ियाँ धोता है, ठीक है जी। और कहते हैं जी 9 घंटों में वो कितनी जो गाड़ियाँ हैं वो धोएगा, ठीक है, मज़दूर एक ही है। अब वो उसने पहले तो 5 गाड़ियाँ धो रहा था, अब उसने 9 घंटों के अंदर और भी गाड़ियाँ धोनी है, और ये आपने बताना है कि वो कितनी गाड़ियाँ धोएगा। तो वो जनाब इसका अल्टीमेटली जवाब बनता है बी पार्ट 15, यानी कि अब उसके पास जो है 9 घंटे हैं, तो अल्टीमेटली जब 3 घंटों में वो 5 गाड़ियाँ निकाल सकता है, तो 9 घंटों में वो कितनी गाड़ियाँ निकालेगा? अल्टीमेटली अगर 3 में 5 निकाल सकता है, ठीक है, 3 इज़ इक्वल टू 5, ये गाड़ी होगी। फिर 6 आवर्स में वो कितनी निकाल लेगा? 10, ठीक है। फिर आप देखें कि 9 आवर्स हैं उसके पास। 9 आवर्स में आपको ये कह सकते हैं ओवरऑल वो 15 गाड़ियाँ जो है निकाल सकता है धो-धा के अपनी वर्कशॉप से। तरक्की का जो राज़ है अपने मसलक पर डट जाने में है। नहीं जी, ऐसी कोई बात भी नहीं। आपको अपने मुल्क की तरक्की के लिए मसलक पर डटने की ज़रूरत नहीं है। नामुत क्या सिर्फ़ नुक्ताचीनी ही मसाइल का हल है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ठीक है, सिर्फ़ नुक्ताचीनी करते रहेंगे तो कभी भी मसाइल हल नहीं होंगे। मज़हबी तंज़ीमों को अपने दफ़ा के लिए असलहा रखना चाहिए। बिल्कुल नामुत्तफ़िक, यानी कि डी ऑप्शन है नामुत्तफ़िक। उन्हें सिर्फ़ इल्म की रोशनी के ज़रिए से ही लोगों में इनकलाब लाना चाहिए, और इल्म का ही इस्तेमाल करते हुए माशरे की बेहतरी के लिए और मुल्क व कौम की बेहतरी के लिए काम करना चाहिए। उन्हें किसी किस्म की असलहा रखने की ज़रूरत नहीं है, लिहाज़ा नामुत्तफ़िक डी ऑप्शन। आजकल की नौजवान नस्ल बेरोज़गारी से तंग आकर जिहाद करती है। ठीक है जी। आपके पास कोई ऐसा अनएम्प्लॉयड जो हमारी यंग जनरेशन है, उनका कोई डाटा है, आपके पास ऐसे कोई प्रूफ़ है, तो जनाब आप ज़रूर पेश करें। लिहाज़ा अगर प्रूफ़ नहीं है तो आप सिंपली कहें जी कुछ नहीं कह सकते, कि मेरी इसके ऊपर कोई राय नहीं है, क्योंकि मेरे पास इतना साउंड नॉलेज नहीं है, कंक्रीट नॉलेज, कि मैं इसके ऊपर अपना ओपिनियन दूँ या सजेशन दूँ। क्या औरत पर्दा करने से उसकी सही तरबियत होती है? बिल्कुल भी नामुत्तफ़िक, ऐसा कुछ भी नहीं है। एक मकान का 6 माह का किराया 36,000 है। ठीक है जी, 6 माह का किराया 36,000 का, आप 6 को 36 से डिवाइड करें तो अल्टीमेटली आपका जवाब आएगा 6,000, यानी 1 महीने का किराया वो कितना पे करेंगे? 6,000। ऑप्शन आप देख सकते हैं बी, सी, डी ऑप्शन दुरुस्त ऑप्शन है। क्या अमेरिका में 9/11 का वाक़या ठीक था? 9/11 में जो टावर्स को जहाज़ों की मदद से उड़ाकर लोगों को मौत के घाट उतार दिया था, तो क्या ये दुरुस्त था या नहीं? बिल्कुल नामुत्तफ़िक। ठीक है जी। क्या हमें आलमी जिहाद की सरबराही करनी चाहिए? बिल्कुल नामुत्तफ़िक, क्योंकि जी पता नहीं वो किस मकसद के लिए कर रहे हैं, ठीक है? तो लिहाज़ा हमारी जो फ़ोर्सेस हैं वही बेहतरीन जिहाद का एक ज़रिया हैं, ठीक है? उन्होंने सारे सूरत हाल को देख के, ठीक है जी, उन्होंने अपने मुल्क के अंदर अगर कोई करता है जारहियत सरहदों पे, तो उसको वो मुँह तोड़ तोड़ जवाब
دینے کے لیے یا ان کے خلاف جہاد کرنے کے لیے ہمتاً تیار ہیں۔ کیا پڑوسی ملک کے علماء کی ہر بات ماننا ضروری سمجھتے ہیں؟ کیا یہ ضروری ہے کہ آپ ان کی بات مان لیں؟ بالکل نامتفق۔ ٹھیک ہے جی، بی آپشن آپ اس میں لگا سکتے ہیں کہ ہمیں ان کی باتیں سننے کی یا ماننے کی ضرورت نہیں ہے ٹل دا ٹائم اس کے اندر امت مسلمہ کی وہ یگانگت اور اتحاد و اتفاق کی کوئی بات نہ ہو۔ فرقہ واریت معاشرے کے بگاڑ کا سبب ہے، بالکل درست ہے جی۔ روزانہ اگر لڑائیاں جھگڑے ہوتے رہیں گے فرقوں کی بنیاد پہ تو پورے معاشرے کا جو امن ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے گا۔ شخص اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک وہ مخالف فرقے کے بندے کو قتل نہ کر دے۔ یہ بڑی افسوس کی بات ہے، بہت ہی نیگیٹو اپروچ ہے، بالکل نامتفق۔ روزگاری کا سب سے بڑا سبب کیا ہے جی؟ میرے نزدیک تو تعلیم، دہشت گردی، غربت نہیں ہے بلکہ ملکی وسائل کا کم ہونا ہے، آپشن نمبر ڈی۔ لڑکیوں کو دینی تعلیم کے علاوہ جدید تعلیم بھی دینی چاہیے، بالکل دینی چاہیے جی۔ ان کو پورے مواقع ہونے چاہیے تاکہ وہ ہر قسم کی ایجوکیشن حاصل کریں اور اپنے فیملی کے لیے، اپنے بچوں کے لیے اور اپنے ملک و قوم کے لیے جو ایک مناسب فرد ہے، ٹھیک ہے، اس کی حیثیت کا اپنا کردار ادا کریں۔ اور بالکل ان کو جدید تعلیم دینی چاہیے تاکہ وہ بھی ہر قسم کی ایجوکیشن سے آراستہ اور پیراستہ ہوں۔ کون سی چیز مختلف ہے؟ یہ آپشن نمبر ڈی دیکھیں، بطخ۔ باقی تو سارے اڑنے والے آپ کہہ سکتے ہیں جی پرندے ہیں، لیکن بطخ یہ ٹیک آف کے لیے نہیں ہوتی ہے، یہ تو زیادہ تر پانی اور زمین کے اوپر رہتی ہے۔ اگر 6 پنسلوں کی قیمت 30 روپے ہے تو 22 پنسلوں کی قیمت کیا ہوگی؟ الٹیمیٹلی جناب آپ 6 کو 30 پہ ڈیوائڈ کریں گے تو آپ 6 5 30 یعنی کہ ایک پنسل کی پرائس جو ہے وہ 5 روپے ہے۔ اب 5 کو بائی کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے، 5 2 آر، یہاں پہ دیکھیں جی میں حل کر دیتا ہوں اس کے ساتھ، اگر آپ ملٹیپلائی کریں 5 کے ساتھ، 5 2 آر 10 0 1 لگے، 5 2 آر 10 1 1 0۔ ٹھیک ہے جی، اس کا آپشن نمبر اے ہے اور درست جواب ہے کوشچن نمبر 79 کا۔ بیٹی سے زیادہ بیٹے کی خدمت کرنی چاہیے، بالکل نامتفق۔ ٹھیک ہے، بیٹی کے بھی اپنے حقوق ہیں، اس کو پورے ملنے چاہیے جی، اور ایکولی ٹریٹ کرنا چاہیے اپنی اولاد کو، لیکن بچیوں کا بھی زیادہ خیال رکھنا چاہیے بچوں کے مقابلے میں۔ عورت کو گھر کی چاردیواری میں ہی رکھنا چاہیے، بالکل نامتفق۔ ٹھیک ہے جی، اس کو باہر نکلنے کا حق ہے، وہ چاہے، ٹھیک ہے جی، اور معاملات زندگی اپنے پورے کرے۔ تعلیم کے سلسلے میں بیٹی سے زیادہ بیٹے پر خرچ کرنا چاہیے، بالکل نامتفق۔ کیوں بھائی؟ وہ کوئی آسمان سے اترا ہے؟ بالکل دونوں کو ایکولی ٹریٹ کریں اور بیٹی کو بلکہ زیادہ پیار اور زیادہ خیال رکھیں اس کا۔ کیا آپ دوسرے مسئلے کے لوگوں کے ساتھ دوستی کریں گے؟ جی ہاں بالکل جی، میں چونکہ فورس کا حصہ ہوں، میں کروں گا، اور میری فورس ایک یونٹی کی علامت ہوتی ہیں اور مجھے بالکل کرنا چاہیے، اور اس طرح کی کوئی بات اپنے ذہن میں نہیں رکھنی چاہیے۔ کون سی چیز مختلف ہے؟ اس میں پھل جو ڈی آپشن ہے وہ بالکل مختلف ہے۔ سلسلہ مکمل کریں، اے ای آئی او یو، آپشن نمبر 1 کے اندر اس کا رپلائی موجود ہے۔ 86 جب بابری مسجد پر ہندوؤں نے حملہ کیا تھا، جواب میں مسلمانوں کو بھی ان کے مندروں پر حملہ کرنا چاہیے تھا۔ ظلم کا جواب جو ہے ظلم سے نہیں دینا چاہیے، آپ کو سارے قوانین کا وہ پاسداری کرنی چاہیے، اور آپ کو ظلم کا جواب ظلم سے نہیں دینا چاہیے۔ مذہب انسان کے لیے کیا ہے؟ مکمل ضابطۂ حیات ہے، کمپلیٹ کوڈ آف لائف آپ کہہ سکتے ہیں اپنے ریلیجن۔ انسان کی 2 نفسیاتی خواہشات ہیں، سب سے پہلے وہ چاہتا ہے جی میرے پاس امن و سکون ہو۔ جب امن و سکون ہو جائے گا تو الٹیمیٹلی اس سے علم اور ہنر بھی سیکھے گا، اس سے مال اور دولت بھی بنائے گا، اور پھر گھر بھی لے لے گا، اور اسی پیسے کی مدد سے وہ انجوائے کرے گا، لیکن بنیادی چیزیں امن اور سکون۔ آپ کی بہن کپڑے اتار رہی ہے تو آپ کیا کریں گے؟ یہ دیکھیں جی بڑے جذباتی سوال ہے، اور فوراً ہم سمجھ رہتے ہیں جی پتہ نہیں وہ اپنے کپڑے اتار رہی ہے یا کیا کر رہی ہے، حالانکہ ایسی بات نہیں ہے، سامنے تار پہ دیوار پہ خشک ہونے کے لیے کپڑے لٹکے ہیں اور اس کا ہاتھ نہیں پہنچ رہا، کہیں چھوٹی ہے بیچاری، تو لہٰذا آپ اس کو ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جناب، میں اس کی ضرور مدد کروں گا تاکہ وہ اونچی جگہ سے کپڑے ہم آسانی سے اتار لیں اور ان کو اپنی ایکوریٹ پلیس کے اوپر پریسنگ کے لیے پہنچا دیں۔ کیا فقہ کے خلاف مسجد میں جانا جائز ہے؟ بالکل نامتفق۔ کوئی دیکھیں جی فقہ کی کوئی مسجد نہیں ہوتی ہے، یہ مسجد میرے اللہ کا گھر ہے، لہٰذا وہاں پہ جانا چاہیے۔ نامتفق کہیں گے آپ اس۔ کیا خواتین کو جسمی سزا دینا مناسب فعل ہے؟ بالکل گھٹیا امر ہے، عورت کے اوپر ہاتھ اٹھانا کوئی مردانگی نہیں ہے، خبردار کوئی مرد عورتوں پہ ہاتھ اٹھائے یہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ بالکل میں اس کے ساتھ جو آپشن ہے نامتفق اپنا آپشن دیتا ہوں اس میں۔
ہمارے مذہب میں اظہاری رائے کی آزادی نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے جی، نامتفق ہے بالکل دی جاتی ہے، ہمارا مذہب بولنے کا کہتا ہے جی، پرچار کرنے کا بالکل کہتا ہے۔ کیا مختلف ہے جناب اس میں؟ معلم، پروفیسر، پرنسپل اور طالب علم، سارے پڑھانے والے ہیں، طالب علم ان میں ڈفرینٹ ہے۔ ایک گاڑی 1 گھنٹہ میں 90 کلومیٹر کی رفتار سے سفر طے کرتی ہے، ٹھیک ہے جناب، تو وہ 6 منٹ میں کتنا فاصلہ طے کرے گی؟ تو لہٰذا آپ اس کو غور کریں جی۔ آپشن نمبر اے ہے 9 کلومیٹر، آپشن نمبر بی ہے 60 کلومیٹر، سی ہے 12 کلومیٹر، ڈی اس میں کوئی بھی اس کا جواب نہیں ہے۔ جو اس کا درست جواب ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ وہ آپ کو بتا دیتا ہوں، 9 کلومیٹر۔ آپ اس کی کیلکولیشن کریں تو آپ کا جواب اے آئے گا، 9 کلومیٹر۔ اگر آپ کا ماتحت کام مکمل نہ کرے تو اسے کیا کریں جی؟ اضافی وقت میں سے کام مکمل کروائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ بات نہیں مانتا تو پھر اس کو جو قانون کے مطابق سزا ہے وہ بھی دی جا سکتی ہے، لیکن اس کو سمجھایا جائے تاکہ وہ کام اضافی وقت میں مکمل کرے۔ انسان کو دوسروں کی اصلاح کے لیے اپنی اصلاح کی زیادہ ضرورت ہے، بالکل متفق، ٹھیک ہے جی، درست بات ہے، انہیں اپنی اصلاح سب سے پہلے کرنی چاہیے، بجائے کہ دوسروں پہ آپ تنقید کرتے رہیں، ان کو برا بھلا کہتے رہیں۔ اگر ایک بس میں 32 مسافر سفر کر سکتے ہیں تو 192 مسافر کتنی بسوں میں سفر کریں گے؟ آپ الٹیمیٹلی 192 پر 32 کو ڈیوائڈ کریں گے تو 6 بسز کے اندر یہ سفر اپنا کر سکتے ہیں۔ کوشچن نیکسٹ پہ جائیں، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، ٹھیک ہے، ان کو آپس میں پلس کریں تو آپ کا کیا جواب آتا ہے جی؟ جب ہم ان تمام کو کنزرویٹو نمبر کو آپس میں پلس کرتے ہیں تو ہمارا رپلائی آتا ہے 55، 55 بی آپشن۔ عورت کو علاج کے لیے صرف لیڈی ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے؟ نہیں، بالکل نامتفق، کیونکہ ایسا بھی ہو سکتا ہے وہاں پہ لیڈی ڈاکٹر اویلیبل نہ ہو، تو صرف میل ڈاکٹر ہوں تو ان کے پاس بھی بالکل جانا چاہیے، اور یہ صرف لیڈی ڈاکٹر کے پاس جو جانے والی بات ہے نا، یہ بالکل نامتفق ہے۔ 1 5 9 کمپلیٹ دا سیریز، 1 میں 4 جمع کیے 5، پھر 9، پھر 4، پھر 13 جواب ہے جناب، 13 جواب ہے، بی آپشن ہے، اٹ از دی کریکٹ آپشن ٹو دی کوشچن۔ اس میں 48 آپ پلس کرتے ہیں تو الٹیمیٹلی آپ کے پاس جواب آ جاتا ہے 96، 96 آپ کا جواب آ گیا۔ اس کی کیلکولیشن پہلے مجھ سے تھوڑی سی غلط ہو گئی تھی، آئی ایم سوری۔ اس کا جو ایکوریٹ رپلائی ہے دیٹ از آپشن نمبر 96۔ جی جناب، اگلا سوال ہے، اس میں کہتے ہیں کہ اگر ایک کتاب کی قیمت 700 روپے ہے، ٹھیک ہے، 1 سال بعد اس کی قیمت کتنی 300 بڑھ جاتی ہے، یعنی کہ 900 ہو جاتی ہے، قیمت اس کی ہو جاتی ہے 1 سال کے بعد 900 ہو جاتی ہے، اور 3 سال بعد اس کی قیمت کیا ہو جائے گی؟ ٹھیک ہے جی، 1 سال 900 ہو گئی، اگلے سال 1200 ہو جائے گی اس کی پرائس، اور اگلے سال اس کی 1500 پرائس ہو جائے گی۔ تو آپ اس میں لگا سکتے ہیں 9 2 11، 11 5 کتنے ہو گئے جناب؟ 11 5 14، ٹھیک ہے جی، 0000۔ اس میں آپ پلس کریں تو الٹیمیٹلی آپ کے پاس جو درست جواب آئے گا وہ 1600 کی فارم میں آئے گا۔ تو اس میں آپ اس کو آپس میں پلس کریں گے، 9 اور 1 10، 10 اور 6 16، ایک آ گیا حاصل، یہ بن گیا یہاں پہ، یہ پورا جواب آ گیا، آپشن نمبر ڈی میں آپ کا جواب موجود ہے۔ کیا دینی مدارس شرپسندی کی اصل وجہ ہے؟ بالکل نامتفق، حالانکہ وہ تو اچھی ایجوکیشن کرتے ہیں، دین کا علم دیتے ہیں اور لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں۔ چیتا، ہرن، شیر، بلی میں سے کون سا مختلف ہے؟ جی بتائیے۔ چیتا، ہرن، شیر اور بلی، جناب اس میں کون ڈفرینٹ ہے؟ ہرن ڈفرینٹ ہے، باقی تو سارے چیر پھاڑ والے ہیں، حرام ہیں، لیکن ہرن جو ہے حلال ہے، اور یہ اس طرح شکار ہو جاتا ہے، یہ خود ایسا شکار نہیں کرتا۔ گائے، بکری، بطخ، بھیڑ میں کون سی ہے؟ اس میں جناب پہلے ہی بتا دیا تھا، بطخ اس میں بالکل ڈفرینٹ ہے، باقی ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں۔ جہاز کو اڑانے کے لیے انجن کی ضرورت ہوتی ہے، پر پیلٹ وہ بات کی باتیں، انجن پہلے ضروری ہے۔ اگر 3 کتابوں کی قیمت 21 روپے ہے تو 9 کتابوں کی قیمت، ٹھیک ہے جی، یہاں پہ 3 7 21، 7 روپے کی ایک کتاب آئے گی، ٹھیک ہے جی، تو 9 کو 7 کے ساتھ ضرب دیں گے تو 63 بنے گا۔ آپ کا درست آپشن نمبر ڈی ہے۔ اگر ایک انڈے کی قیمت 9 روپے ہے، ایک انڈے کی قیمت 9 روپے ہے تو 21 انڈوں کی قیمت کیا ہوگی؟ ملٹیپلائی کریں، 9 1 9 اور 9 2 18، 189۔ آپشن نمبر بی جو ہے درست جواب ہے آپ کے سوال کا۔
क्या फ़िरके का प्रचार करना चाहिए? जी बिल्कुल नामुत्तफ़िक, ज़रूरत नहीं है। जब आप एक ऑर्गेनाइज़ फ़ोर्स में तो आप इन मामलात को अपनी हद तक रखें। क्या तलाक लेना औरत का शरई हक है? बिल्कुल शरई हक है। मार-पीट अगर करे, ज़्यादती करे, नान-नफ़्फ़र न दे ख़ावंद तो कोर्ट से अपनी खुला ले सकती है और अपनी जान छुड़ा सकती है और किसी ऐसी जगह पे वो रिश्ता कर सकती है ताकि जहाँ पे उसकी ज़िंदगी सुकून में हो। 2, 5, 8 2 में 3 जमा किए 5, 3 8 और 3 11 11 जवाब है सी ऑप्शन। 3 पेंसिलों की कीमत ₹9 है, इसका मतलब 1 पेंसिल की कीमत ₹3 होगी तो 5 की होगी ₹15 बी ऑप्शन। 20 किलोग्राम का 25% कितना होता है? ये 5% है, डी ऑप्शन है। एक गाड़ी 3 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ़्तार से चल रही है। एक गाड़ी 3 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ़्तार से चल रही है, तो जनाब आप बताइए, तो 2 किलोमीटर का फ़ासला कितने वक़्त में तय करेगी? जनाब ये 2 मिनट का जो फ़ासला है 2 किलोमीटर का, ये 40 मिनट के अंदर तय करेगी। आपके पास दुरुस्त ऑप्शन जो है, ऑप्शन नंबर बी है। एक 3 बिस्किट वाले पैकेट की कीमत ₹21 है। 9 बिस्किट की कीमत क्या होगी? ठीक है, इनको 3 के साथ दोबारा आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास जवाब आएगा 63। थैंक यू वेरी मच स्टूडेंट। आज की ये जो वीडियो थी, ये जनाब पर्सनैलिटी का पार्ट 2 था और इसको हमने पर्सनैलिटी टेस्ट नंबर 3 का नाम दिया था पार्ट 2 और उम्मीद है कि आपको ये सारे मामलात समझ आ गए होंगे। पहले मैंने एक्सप्लेन कर दिया कि पर्सनैलिटी टेस्ट क्यों लिया जाता है, शख्सियत का इम्तिहान है, पॉज़िटिव और पैट्रियोटिक लोगों की ज़रूरत है। इंशाल्लाह हमारी आपकी और जो वीडियोज़ हैं वो भी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। हमारे चैनल शाइन लीडर्स अकेडमी को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, इसको सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं वो आपको मिलती रहें। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।